अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। जनाब, आज दो खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। सबसे पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो अदाकार फ़िरोज़ ख़ान के हवाले से है कि एक रेस्टोरेंट में बैठकर जब वो एक छुपी हुई बॉटल जो कि रैप्ड थी पूरी तरह से ब्राउन कलर के पेपर में, और एक फ़ैन ने उनका वीडियो बनाकर लीक कर दिया। उस वीडियो के पीछे कहा यह जा रहा है मुबैना तौर पे कि वो शराब नोशी कर रहे थे और उस पर फ़िरोज़ ख़ान का जवाब भी आ गया है। तो मैं चाहूँगी कि इस पूरी कंट्रोवर्सी की डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँ, और साथ ही साथ जो दूसरी खबर मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो अदाकारा यशमा गिल के हवाले से है। यशमा गिल ने ज़ख्मियों की मदद करने के लिए जब वो बाहर निकली तो किस तरह उनका फ़ोन चोरी हुआ, ये सब कुछ सुनाऊंगी आपको उन्हीं की ज़बानी। तो चलिए शुरू करते हैं पहली खबर से। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट ये है कि अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। जनाब, जैसा कि आप जानते हैं कि अदाकार फ़िरोज़ ख़ान जितने मंझे हुए एक्टर हैं, जितनी तारीफ़ वो अपनी एक्टिंग में पाते हैं, अपनी पर्सनल लाइफ में वो उतने ही कंट्रोवर्शियल हैं। लोग उनके बारे में कोई ना कोई कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो है वो बनाते रहते हैं। अब आपको याद ही होगा कि पहले जनाब आली उनके साथ ये वाक़या पेश आया कुछ ही दिन पहले कि वो एक फ़िल्म के प्रीमियर पर थे जहाँ पर उष्ना शाह उनको गले लगाती रहीं, खुलेआम जफ्फियाँ चलती रहीं, और उसके बाद लोगों ने इस पर काफ़ी ज़्यादा गम व गुस्से का इजहार किया था। और लोगों ने ये भी पूछा था कि आपको याद होगा कि अदाकार फ़िरोज़ ख़ान ने कुछ अर्सा पहले ये दावा किया था कि वो इंडस्ट्री छोड़ रहे हैं। तो उसके बाद जब उन्होंने इंडस्ट्री नहीं छोड़ी और उनका जो ड्रामा था खुदा के लिए, वो ड्रामा बहुत ज़्यादा हिट हो गया, तो उन्होंने अपना जो इरादा है वो तर्क कर दिया था। और उसके बाद लोगों ने उनको फिर से एक बार ट्रोलिंग का निशाना बनाया और कहा कि ये तो इंडस्ट्री छोड़ने वाले थे, फिर इन्होंने इंडस्ट्री छोड़ी क्यों नहीं। फिर आपको याद होगा उससे पहले उनकी अपनी मिसेस के साथ अलहदगी की खबरें भी जो हैं वो मंजर आम पर आई थी। उससे पहले उनकी एक और कंट्रोवर्सी बनी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि वो बहुत ज़्यादा मजहबी इंसान हैं, और इस हवाले से भी लोगों ने उनको तनकीद का निशाना बनाया था। और टिकटॉक पे जब वो आए थे और उन्होंने अपना पहला वीडियो बनाया था, उस वक्त भी वो लोगों की तनकीद का निशाना बन गए थे, क्योंकि लोगों ने कहा था कि अगर आपको मदद करनी है तो आप टिकटॉक पे आकर क्यों दिखा रहे हैं। और ख़ास तौर पे लोगों ने उनको उस वक्त आड़े हाथों लिया था जब उन्होंने ये कहा था कि जो लोग टिकटॉकर्स होते हैं वो कैंसर मतलब कैंसर की तरह ये फैलता है। तो उन्होंने बहुत बुरा भला कहा था, लेकिन उसके बाद जब वो खुद आए तो फिर भी वो तनकीद का निशाना बने। और अब की बार वो तनकीद का निशाना कैसे बने, वो इस तरह से बने जनाब कि जब वो एक रेस्टोरेंट में अपने कुछ फ्रेंड्स के साथ हैंग आउट करने के लिए आए हुए थे या कुछ मीटिंग करने के लिए आए हुए थे, और उनके बराबर में जो सामने वाला टेबल था वहाँ कुछ लड़के बैठे हुए थे, और उन लड़कों ने दरअसल पहचान लिया फ़िरोज़ ख़ान को। मैं चाहूँगी कि मैं वो वीडियो आपको दिखाऊँ जो कि आपको नज़र आ रहा है, ज़रा देखिए। जी, तो आप लोगों ने देखा कि फ़िरोज़ ख़ान जो है वो एक बॉटल पी रहे थे और उस बॉटल के ऊपर एक पेपर लिपटा हुआ था, और ये जो सामने वाली बराबर वाली टेबल के लोग थे इन्होंने उनका वीडियो कैप्चर कर लिया। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये कंट्रोवर्सी भी बनी और सोशल मीडिया पे रातों रात ये वीडियो वायरल भी हो गया। फ़िरोज़ ख़ान को कहते हैं कि जी एक्टर्स को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उनको फ़र्क पड़ा, उनका जवाब भी सामने आया। मैं चाहूँगी कि पहले आप उनका जवाब सुन लें। Hey guys, so there's a video doing rounds on social media while I was having my private time with my friends. और सब अपना अपना ओपिनियन लेकर आ रहे हो। तुम लोग जानना चाहते हो ये क्या था? It was this bottle, raw. हर बात का बतंगड़ बना लेते हो, और मैं किसी को जवाब दे क्यों? मैं अपनी प्राइवेट लाइफ में क्या करता हूँ? I'm gonna खुल के raw. जी, तो आप लोगों ने सुना कि फ़िरोज़ ख़ान क्या कह रहे हैं। वैसे तो पाकिस्तान के अंदर तो सबको मादर पिदर आज़ादी है, कोई भी किसी का वीडियो कैप्चर कर लेता है। यहाँ पर शायद वो उस तरह से है तो ये क्रिमिनल एक्ट है, लेकिन बाहर के मुल्कों में इस पे अमल होता है, लेकिन यहाँ पर नहीं होता। आपको याद होगा कुछ दिन पहले अलीज़ा शाह ने भी सिगरेट पीते हुए वो गाड़ी में बैठी हुई थी और सामने से किसी ने उनका वीडियो कैप्चर कर लिया था। तो ये चीज़ें होती रहती हैं। मैं अगर आपको अपनी मिसाल दूं तो मैं कराची जा रही थी लाहौर से, और जब मैं एयरपोर्ट पे थी तो जब तक मैं कराची पहुंची, मैंने जब जाकर अपना फेसबुक मैसेंजर खोला तो मेरे मैसेंजर के अंदर हज़ारों मैसेजेस आ चुके थे। हज़ारों लोगों ने मेरे क्लिक्स लेकर मुझे सेंड कर दिए हुए थे, और मुझे पता ही नहीं था कि मेरी कौन सी पिक्चर किस वक्त ली गई है। तो मतलब ये जो पाकिस्तान के अंदर कहा जाता है कि एक्टर्स जो होते हैं ये पब्लिक प्रॉपर्टी होते हैं, ये बिल्कुल हकीकत है कि वो कहीं से गुजर रहे हैं, कहीं पे जा रहे हैं, लोगों का फ़ोन ऑन हो जाता है। और आज के दौर में तो हर एक के हाथ में फ़ोन है, तो ये जितना बेनिफिशियल है ये उतना ही ख़तरनाक भी है। लेकिन फ़िरोज़ ख़ान बहरहाल बहुत ज़्यादा गुस्से में है और उनको लग रहा है कि लोग बिला वजह उनको कंट्रोवर्सीज़ में घसीटते हैं। तो चलिए जनाब, अब चलते हैं दूसरी खबर की तरफ जो कि अदाकारा यशमा गिल के हवाले से है। यशमा गिल का कहना यह है कि वो गाड़ी में जा रही थी, रास्ते में एक्सीडेंट हुआ किसी का,
اور انہوں نے ان کی مدد کرنے کے لیے جب وہ گاڑی سے نکلیں تو ان کا اپنا فون جو ہے وہ گاڑی کی سیٹ پر پڑا تھا، اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ گاڑی کی سیٹ پہ پڑا تھا، اور اس وقت جب وہ زخمیوں کی مدد کر رہی تھیں تو جو لالچی افراد ہیں وہ ان کے فون کے ساتھ کیا کر رہے تھے، یہ سنیے انہی کی زبانی۔ ایکسیڈنٹ میں فیز 8 کی طرف تھی، دو بائک والے آپس میں لگ گئے اور بہت گندا لگے، مطلب انہیں لوگ اٹھا کے سائڈ پہ رکھ رہے تھے، وہ بہت خونم خون تھے. سو آئی آف کورس اینی بڈی آئی تھنک ان مائی پلیس ووڈ ہیو ڈن دا سیم کہ میں گاڑی سے اتری، میں نے پریٹینڈ کیا کہ میں ڈاکٹر ہوں تاکہ ان کو تھوڑا سا وہ سائڈ پہ ہو جائیں اور میں ان کو اپنی گاڑی میں بٹھا سکوں، اور جو جن کو لگی ہے وہ بھی تھوڑا سا ایک انسان کو سن کے کہ کوئی ڈاکٹر ہے وہ تھوڑا سا ایک انسان کو دلی تسلی ہو جاتی ہے. تو میں نے اس طرح سے بولا اور میں نے اتنے میں دیکھا کہ وہ بہت زیادہ انجرڈ ہیں. تو آف کورس میں اتنے پینک میں گاڑی سے نکلی تھی کہ میں نے اپنا فون گاڑی کی سیٹ پہ ہی رکھ دیا تھا. جب میں نے بولا وہاں پہ 2-3 لوگوں کو کہ پلیز میری ہیلپ کریں انہیں گاڑی میں بٹھانے کے لیے تاکہ میں نے ہاسپٹل تک لے کے جاؤں، تو گاڑی میں تو بٹھا دیا، لیکن گاڑی میں بیٹھ کے جب میں نے کہا میں اپنے فون سے کسی دوست کو کال کروں اور میں انفارم، تو جب میں نے فون ڈھونڈا تو فون تو نہیں ملا. پھر میں نے کافی کالز کی، پہلے آدھے گھنٹے تک آن تھا، مجھے لگا شاید گاڑی میں ہی کہیں پہ گم گیا ہے، بکاز میں اتنی پینک سچویشن میں میں نے لوگوں کو گاڑی میں ڈالا ہے اور کافی لوگ گاڑی کے اندر آئے بھی ہیں. تو میں ضیاء الدین تک گئی، میں نے تب تک فون ڈھونڈنے کی کوشش کی، کال کرنے کی کوشش کی، لیکن جب میں ضیاء الدین پہنچی ان لوگوں کو لے کے تو فون آف ہو چکا تھا. باقی وہ لوگ بالکل ٹھیک ہے، ان کی فیملی کو انفارم کر دیا تھا. ان کے they were 3 brothers on 3 different bikes. 2 کو چوٹ لگی تھی، ایک جو تھا وہ صحیح تھا، تو اس کا بھی انفیکٹ کسی نے والٹ نکال لیا تھا اس نے مجھے ہاسپٹل جا کے بتایا کہ میرا بھی کسی نے بٹوا نکال لیا اس طرح سے اس پورے ہجوم کے اندر. تو پھر اس کے گھر والوں کو کال کر دی تھی، اس کے گھر والے آ گئے تھے، ایوری تھنگ واز ٹیکن کیئر آف، دے آر فائن. ایک کی ٹانگ میں بہت چوٹ لگی ہے، ایک کے سر میں لگی ہے. بٹ کتنی شرم کی بات ہے یار، مطلب آپ کسی کی مدد کرنے اترو اور آگے سے مطلب جن لوگوں نے نکالا انہوں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ کسی کی مدد ہو رہی تھی، اور اس ٹائم پہ تو ایٹ لیسٹ ہم اس طرح کا گناہ نہ کریں. بٹ خیر سم پیپل آر ہوپلیس اینڈ آئی جسٹ آئی ہوپ آئی فائنڈ مائی فون سم ہاؤ. میں نے CPLC میں بھی انفارم کیا ہے. میں نے جی تو آپ لوگوں نے دیکھا ویڈیو، اور یشما گل یہی کہنا چاہ رہی ہیں بیسیکلی کہ بھلائی کا زمانہ نہیں ہے، پر میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ انسانوں سے امید لگائیں گے تو لوگ ہمیشہ آپ کی امید توڑیں گے، اور اگر آپ اللہ کے لیے نیکی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو اس کا اجر ضرور دیتے ہیں. انسان سے اگر آپ امید لگائیں گے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول یاد رکھیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر تم کسی پر احسان کرو تو پھر اس کے شر سے ہمیشہ بچو، کیونکہ یہ بالکل وہی مثال صادق آتی ہے کہ ایک دفعہ ایک چیل جا رہی تھی، اس نے نیچے دیکھا کہ ایک چوہا جو ہے پانی کے اندر گر چکا ہے، تو اس نے اپنی چونچ کی مدد سے اس چوہے کو پانی سے نکالا. لیکن جب اس نے نکالا تو اس نے دیکھا کہ چوہا جو تھا وہ ٹھٹر رہا تھا سردی سے. تو چیل نے کہا کہ میں اس کو اپنے پروں میں لے کر تھوڑی گرمائش دیتی ہوں، اس کے بعد شاید یہ گرماہٹ کی وجہ سے ٹھیک ہو جائے گا. اور چیل نے ایسا ہی کیا، لیکن جب اس نے اڑنے کے لیے اپنی اڑان بھرنے کے لیے اپنے پر کھولے تو اس نے دیکھا کہ وہی چوہا جس کی مدد کے لیے اس نے اس کو گرمائش دینے کے لیے اپنے پروں میں رکھا تھا، وہی چوہا اس کے پر کتر چکا ہے. تو جناب اب آئیے آپ کی باری ہے، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور شیئر کیجئے کہ آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. یہ بھی بتائیے کہ کیا زندگی میں آپ نے کبھی کسی کی مدد کی ہو اور بدلے میں آپ کو وہ صلہ ملا ہو جو کہ اس چیل کو اس چوہے نے دیا تھا. تو اداکار فیروز خان کی خبر کے حوالے سے بھی آپ مجھے بتائیے کہ کیا ایکٹرز کو اتنا ریئیکٹ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، یا وہ بھی انسان ہوتے ہیں ان کو بھی دکھ ہوتا ہے. جو بھی آپ لوگ سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.